अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, अक्सर व बेशतर ये सवालात किए जाते हैं कि लैलतुल क़द्र की शब में क्या पढ़ना चाहिए, कौन सी इबादत का एहतमाम करना चाहिए। तो उस हवाले से आज मैं आपके सामने अहादीस की रोशनी में चंद बातें आपको बताऊंगा और चंद अहादीस आपके सामने रखूंगा। उस रोशनी में आप लैलतुल क़द्र में इबादत कर सकते हैं, शब क़द्र में इबादत कर सकते हैं। और फिर एक वजीफ़ा भी बताऊंगा कि जो वजीफ़ा एक सहाबी ने किया था तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने उनकी जो है मुराद को पूरा किया, हाजत को पूरा किया। तो वो वजीफ़ा मैं और आप भी कर सकते हैं। तो मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, लैलतुल क़द्र जैसा कि आपको मालूम है, कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रात, इस शब के हवाले से पूरी एक सूरत नाजिल की और उस सूरत को लैलतुल क़द्र कहा गया, सूरतुल क़द्र कहा गया। लैलतुल क़द्र को आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करना चाहिए। उस हवाले से हदीस मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। और वो ताक रातें कौन सी है? 21, 23, 25, 27 और 29। लेकिन 23वीं शब और 27वीं शब पर ज़्यादा दलाइल हैं। उस पर मैं ऑलरेडी आपको एक वीडियो के ज़रिए बयान कर चुका हूँ। आज का जो टॉपिक है, आज का जो मौजू है कि लैलतुल क़द्र में पढ़ना क्या है, किस तरह से इबादत करनी है कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद आ जाए। तो मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, सबसे पहले तो ये चीज़ दिलो दिमाग में बिठाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को क्वांटिटी नहीं, क्वालिटी से गर्ज है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हमारी नीयतों से गर्ज है, हमारी इबादत से इतना गर्ज नहीं। हम क्या नीयत करके इबादत करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस चीज को मद्देनजर रखकर फिर मेरी और आपकी तकदीर का फैसला करते हैं। आप नमाज पढ़ें, नवाफिल पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, कुछ भी पढ़ें, लेकिन अगर आपकी नीयत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल तलाश करने की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत की है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यकीनन और आपकी मग़फ़िरत भी फरमा देंगे, बख्शिश भी फरमा देंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे पता हो कि आज शब क़द्र है तो मुझे क्या पढ़ना चाहिए? अगर मुझे पता हो कि आज की रात लैलतुल क़द्र की रात है या शब क़द्र की रात है तो मुझे क्या पढ़ना चाहिए? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि ए आयशा, अगर आपको ये मालूम हो कि आज शब क़द्र है तो आप ये दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कसरत से पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। एक दफा फिर सुन लीजिए, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। ये दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत ज्यादा पसंद है। तो इस दुआ को आप कसरत से पढ़ें। उसके बाद अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, ये तीसरे अशरे की दुआ है कि अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, या अल्लाह हम सबको जहन्नम की आग से निजात अता फरमा। अगर आप अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार कहेंगे तो उसका मतलब होगा, या अल्लाह मुझे जहन्नम की आग से निजात अता फरमा। लेकिन अगर आप अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार कहेंगे तो इसमें ज्यादा सवाब है। अब चलते हैं कि इस रात में आप तस्बीह तरावी का एहतमाम भी कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि हर मुसलमान रोज़ाना एक बार, अगर रोज़ाना की बुनियाद पर नहीं तो हफ्ते में एक बार, और अगर एक हफ्ते में एक बार नहीं तो महीने में एक बार, अगर एक महीने में एक बार नहीं तो साल में एक बार, और अगर साल में भी एक बार नहीं तो पूरी ज़िंदगी में एक बार तस्बीह तरावी का एहतमाम ज़रूर करें, जिसे हम सलातुत तस्बीह कहते हैं, उसका एहतमाम ज़रूर करें। तो शब क़द्र में सलातुत तस्बीह का आप एहतमाम करें
اور لیکن میں آپ سے پھر عرض کر دوں کہ آپ گوشہ نشینی اختیار کر کے شب قدر میں عبادت کریں گے تو اس کا آپ کو لطف ہی اور آئے گا، سرور ہی اور آئے گا، کیونکہ وہ جو عبادت ہے ریاکاری سے پاک عبادت ہوتی ہے، اور اس میں آپ اگر آنسو بھی بہائیں گے تو اللہ رب العزت کے بہت زیادہ قریب ہو جائیں گے۔ تو شب قدر میں آپ قرآن مجید کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں بہت سی دعائیں ہیں، ربنا کے حوالے سے ربنا ظلمنا انفسنا ربنا لا تزغ قلوبنا، اس طرح ربنا سے شروع جو ہوتی ہیں قرآن مجید میں بہت سی دعائیں ہیں، آپ قرآن مجید کی تلاوت کر سکتے ہیں، نوافل کا اہتمام کر سکتے ہیں، اور اسی طرح آپ کثرت سے اللہ رب العزت سے مناجات کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پر ایک واقعہ نقل کرتا ہوں، اور اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد میں اور آپ اگر اس طرح سے اللہ رب العزت سے اپنی ذات کے لیے کوئی حاجت روائی کریں اور اپنی ذات کے لیے کچھ مانگیں تو یقیناً میرا رب ہمیں ضرور عطا فرمائے گا۔ کہ حضرت مالکہ رضی اللہ تعالیٰ ایک صحابی ہے، حضرت مالکہ رضی اللہ تعالیٰ وہ سفر طائف سے واپس آ رہے تھے، سامان تجارت تھا، تو راستے میں ڈاکوؤں نے گھیر لیا اور ان کا سامان جو تھا وہ ضبط کر لیا۔ سامان ضبط کرنے کے بعد ان کو قتل کرنے لگے تو انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے قتل کیوں کرتے ہو، آپ نے میرا سامان تو لے لیا۔ تو ڈاکوؤں نے کہا کہ تم جا کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہماری شکایت کر دو گے تو یقیناً پھر وہ ہمیں سزاوار ٹھہرائیں گے اور سزا دیں گے، تو لہٰذا تمہارا قتل کرنا بہت ضروری ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم نے قتل کرنے کا ارادہ کر ہی لیا ہے تو مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے دو۔ تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، آپ پڑھ لیں۔ اب حضرت مالکہ رضی اللہ تعالیٰ 2 رکعت نوافل پڑھنے کی غرض سے نیت باندھی۔ نفل نماز ادا کرنے کے بعد انہوں نے ہاتھ اٹھائے، ہاتھ اٹھا کر کہا یا ودود ذو العرش المجید یا ربنا، اس کے بعد پھر کیا فرما رہے ہیں، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔ ادھر سے وہ تلوار لے کر کھڑا ہے اور تلوار مارنے لگا ہے، تو جب انہوں نے فرمایا نا یا ارحم الراحمین تو ایک آواز آئی کہ ٹھہر جاؤ، اسے قتل مت کرنا۔ پھر جب انہوں نے کہا یا ارحم الراحمین، پھر ایک اور آواز آئی کہ ٹھہر جاؤ، اسے قتل مت کرنا۔ پھر صحابی نے کہا یا ارحم الراحمین، تو وہ ایک فرشتہ اتنی تیزی سے آسمان سے آیا اور اس نے آ کر جس شخص کے ہاتھ میں تلوار تھی اسے کہا کہ رک جاؤ، اسے قتل مت کرنا، یہ اللہ رب العزت کو پکار چکا ہے اور اللہ رب العزت نے اس کی مدد کے لیے مجھے بھیج دیا ہے، اور یہ کہہ کر اس فرشتے نے اس کا سر قلم کر دیا۔ تو یہ جو یا ارحم الراحمین کا لفظ ہے یہ اپنے اندر بہت زیادہ طاقت رکھتا ہے۔ وہ فرشتہ کہتا ہے کہ میں 7ویں آسمان پہ تھا جب آپ نے کہا یا ارحم الراحمین، تو آسمان کا عرش جو ہے وہ ہلنے لگ گیا۔ پھر جب تم نے دوسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو فرشتوں میں کھلبلی مچ گئی، کوہرام مچ گیا۔ پھر جب تم نے تیسری بار کہا یا ارحم الراحمین تو میں اللہ رب العزت کے حکم سے اللہ رب العزت کی طرف سے بہت تیزی سے زمین پر اتارا گیا ہوں تاکہ تمہاری مدد کی جا سکے۔ تو میرے محترم بھائیو بہنوں، یہ جو یا ارحم الراحمین ہے، اس لفظ کو آپ کثرت سے پڑھ کر اللہ رب العزت سے مناجات کریں، دعائیں کریں، اللہ رب العزت آپ کی ہر دعا کو، ہر مناجات کو ضرور قبول فرمائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے جو سوال ہیں اس کا جواب مل گیا ہوگا کہ شب قدر میں ہمیں کس طرح سے عبادت کرنی ہے، کیا کیا پڑھنا ہے، اور یقیناً یہ جو 27ویں شب ہے یہ مجھے لگتا ہے کہ یہی شب قدر ہوگی، اور اللہ رب العزت ہم سب کو شب قدر سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ شب قدر کی برکت سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اس رمضان کی برکت سے ہم سب پر اپنا خاص فضل فرما دے، جو ہم سے کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہوں وہ معاف فرما کر اللہ رب العزت ہم سب پر اپنا خاص رحم اور کرم فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔